बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब्दुल सत्तार ने फराज को समझाते हुए कहा, मैं सब कुछ समझ रहा हूँ अंकल, अभी मैं चलता हूँ और आगे क्या करना है ये मैं आपको बाद में बताऊंगा। फराज ने वहां से उठते हुए कहा और घर आ गया और अब्दुल सत्तार फराज को देखते रह गए। फराज ने घर जाकर अपने वालिदैन को सारी कहानी सुनाई। ये सब सुनकर इम्तियाज अहमद बहुत ही हैरान हो गए। इसके बाद में बोले, मुझे ये सब किसी सेब का चक्कर लगता है, किसी बदरू का चक्कर लगता है। मेरे जानने वाले एक बुजुर्ग हैं, बहुत ही पहुंचे हुए हैं, हर किसी की तकलीफ को दूर करते हैं और कोई फीस वगैरह नहीं लेते। हम अब्दुल सत्तार को इनके पास लेकर जाएंगे। इम्तियाज अहमद की बात सुनकर फराज मुस्कुरा दिया। अगले दिन इम्तियाज अहमद, फराज और बिलाल अब्दुल सत्तार के बंगले के सामने खड़े थे और गार्ड इनको रोक रहा था कि उसी वक्त वहां अब्दुल सत्तार पहुंच गए। क्या अब हम इतने बुरे हो गए हैं कि आपका गार्ड हमको रोक रहा है? इम्तियाज अहमद ने अब्दुल सत्तार से शिकायत की, आने दो इनको। अब्दुल सत्तार ने गार्ड को हुक्म दिया। अब्दुल सत्तार इन तीनों को अपने गेस्ट रूम में लेकर बैठ गए। भाई साहब, अगर ऐसी कोई बात थी तो आप हमें उसी दिन बता देते, हम ख्वाह आपको गलत समझ रहे थे। इम्तियाज अहमद ने मुस्कुराते हुए पूछा, देखिए आप लोगों के हक में यही बेहतर है कि आप शादी की बात को खत्म करके अपनी जिंदगी खुशी से जिए और फराज के लिए कोई अच्छी लड़की तलाश करें। अब्दुल सत्तार ने इनको समझाते हुए कहा, नहीं मेरे दोस्त, आज हम शादी की बात करने नहीं आए बल्कि आपकी परेशानी दूर करने आए हैं। इम्तियाज अहमद ने लंबा सांस खींचते हुए कहा, कैसी परेशानी? अब्दुल सत्तार ने हैरानगी से पूछा, वही परेशानी जो आपको अंदर ही अंदर खाई जा रही है। आपकी बेटियों के साथ ऐसा क्यों होता है? इसलिए हम आपको एक बुजुर्ग के पास ले जाने के लिए आए हैं जो इंशाल्लाह आपकी परेशानी दूर फरमा देंगे। अब्दुल सत्तार पहले तो जाने के लिए राजी नहीं हो रहे थे, लेकिन इम्तियाज अहमद के जोर देने पर आखिर मान गए। सईद फरमान शाह अल्लाह के बुजुर्ग बंदे थे जो कि लोगों की तकलीफ रूहानी इलाज से दूर फरमाते थे। आज इनके आस्ताने पर लंबी लाइन लगी हुई थी और एक तरफ इम्तियाज अहमद वगैरह लाइन खत्म होने का इंतजार कर रहे थे। तकरीबन 3 घंटे के इंतजार के बाद लाइन खत्म हुई, तब वो सब अंदर दाखिल हुए। शाह साहब इम्तियाज अहमद से मिलकर बहुत ही खुश हुए। इसके बाद इम्तियाज अहमद ने शाह साहब को पूरी कहानी सुनाई। अब्दुल सत्तार की गमज़दा कहानी सुनकर शाह साहब ने अब्दुल सत्तार की तरफ देखते हुए कहा, ये किसी भटकी हुई रूह का काम लगता है, लेकिन वो ये सब क्यों कर रही है? ये जानने के लिए इस रूह को यहाँ बुलाना होगा। तुम सब थोड़ा दूर हट जाओ। ये बोलकर शाह साहब ने एक गोल दायरा बनाया और इसके अंदर आग जला दी। इसके बाद इस दायरे के चारों तरफ 4 मोमबत्तियां जलाकर रख दी। सब लोग शाह साहब को हैरत से देख रहे थे। शाह साहब मुंह ही मुंह में कुछ पढ़ रहे थे और आटा जैसी कोई चीज बार बार आग में फेंक रहे थे कि अचानक तेज हवाएं चलनी शुरू हो गई। शाह साहब के आस्ताने की दीवारें हिलने लगी जैसे तूफान आ गया हो। देखते ही एक कोने में धुआं जाहिर हुआ और धुएं में से अचानक एक चुड़ैल नमूदार हुई। उस चुड़ैल पर नजर पड़ते ही अब्दुल सत्तार एकदम से बोले, यही है वो कमीनी जो मेरी बच्चियों को तंग करती है। ये सुनकर चुड़ैल गुस्से से अब्दुल सत्तार की तरफ बढ़ी, लेकिन इसे शाह साहब की आवाज ने रोक दिया, रुक जाओ वरना मैं तुम्हें भस्म कर दूंगा। ये बोलकर शाह साहब ने चुड़ैल के गिर्द गोल दायरा बनाया। फिर शाह साहब बोले, अब तुम इस दायरे से बाहर नहीं निकल सकती। अब ये बताओ क्यों इन शरीफ लोगों को परेशान कर रखा है, क्यों इनकी जिंदगियां बर्बाद की हैं? नहीं छोड़ूंगी, किसी को नहीं छोड़ूंगी। पहले मैंने इसके खानदान की बेटियों की शादी नहीं होने दी, अब इनको एक एक करके मार डालूंगी। चुड़ैल की भयानक आवाज से पूरा आस्ताना गूंज रहा था। शायद तुम भूल रही हो कि इस वक्त तुम मेरी कैद में हो। मैं तुम्हारे साथ कुछ भी कर सकता हूँ, इसलिए बेहतरी इसी में है कि इनको छोड़ दो। शाह साहब चुड़ैल को डांटते हुए बोले, नहीं छोड़ूंगी। जिस तरह से इसने मेरी जिंदगी बर्बाद की थी, इसी तरह मैं इसको बर्बाद कर दूंगी। चुड़ैल ने चीखते हुए कहा, क्या किया इसने तुम्हारे साथ? खुलकर बताओ। शाह साहब ने चुड़ैल से पूछा। शाह साहब के सवाल पूछते ही चुड़ैल की शक्ल बदलने लगी और थोड़ी ही देर बाद वहां एक खूबसूरत लड़की खड़ी थी। इस पर नजर पड़ते ही अब्दुल सत्तार को 440 वोट का झटका लगा। वो गिरने ही वाले थे, लेकिन फराज ने इनको संभाल लिया।
اب آپ اس سے پوچھئے اس نے میرے ساتھ کیا کیا تھا۔ اس روح نے شاہ صاحب سے کہا، کہیے جناب آپ کا کیا تعلق ہے اس لڑکی سے؟ شاہ صاحب نے عبدالستار سے کہا۔ عبدالستار کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، ان کو اپنی جوانی یاد آ گئی اور انہوں نے بتانا شروع کیا، واقعی میں اس لڑکی کا گنہگار ہوں۔ آج میں جتنا شریف ہوں لیکن جوانی کے دنوں میں ایک ظالم اور عیاش تھا۔ گاؤں کی لڑکیوں کو بہلا کر اپنے بستر کی زینت بنانا میرا شوق تھا۔ یہ جو لڑکی آپ سب دیکھ رہے ہیں اس کا نام ساجدہ تھا۔ یہ ہمارے گاؤں کی سب سے خوبصورت لڑکی تھی۔ میں روزانہ اس کا پیچھا کرتا تھا۔ ایک دن یہ کنویں پر پانی بھرنے آئی تو میں بھی وہاں پہنچ گیا اور اس کے ساتھ زبردستی کرنے لگ گیا۔ اچانک اس کے ہاتھ میں کہیں سے ایک پتھر آ گیا۔ اس نے وہ پتھر مجھے پھینک کر مارا جو سیدھا میری آنکھ میں لگا اور میں ایک آنکھ سے محروم ہو گیا۔ اور میں آج تک اپنے گھر والوں کو یہی بتاتا رہا کہ میری آنکھ ایک حادثے میں ضائع ہو گئی تھی۔ خیر، اپنی آنکھ کھونے اور اپنی بےعزتی کا بدلہ لینے کے لیے میں بہت ہی زیادہ تڑپ رہا تھا۔ ایک دن مجھے موقع مل گیا۔ میں نے کہا اگر یہ میری نہیں ہوئی تو کسی اور کی بھی نہیں ہو سکتی، اور زور زبردستی اپنے 2 آدمیوں کے ساتھ اسے اغوا کر لیا۔ اس کے بعد کیا ہوا وہ میں نہیں بتا سکتا، آپ لوگ سمجھ سکتے ہیں۔ جب جذبات کا طوفان ختم ہوا تو میں نے اس سے کہا اب تمہارا زندہ رہنا میرے لیے مشکل ثابت ہوگا، اس لیے خدا حافظ۔ یہ کہہ کر میں اس کا گلا دبا کر اسے ختم کر دیا اور ایک درخت کے نیچے گڑھا کھود کر دفن کر دیا۔ بس یہی میری کہانی ہے۔ اور جس طرح میں نے اس کی شادی کو برباد کیا اسی طرح اس نے بدلہ لے کر میری بیٹیوں کی شادی کو برباد کیا۔ اتنا کہہ کر عبدالستار ہچکیوں سے رونے لگے تو وہاں پر شاہ صاحب سمیت دیگر لوگ بھی عبدالستار کو حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ بہت برا ہوا تمہارے ساتھ، یہ سن کر مجھے بہت زیادہ دکھ ہوا۔ جو انہوں نے تمہارے ساتھ کیا وہی تم نے ان کی بیٹیوں کے ساتھ کیا اور اس طرح حساب برابر ہو گیا۔ دیکھو عبدالستار اپنی غلطی مان رہے ہیں اور ان کو سزا تم دے چکی ہو، اب ان کا پیچھا چھوڑ دو۔ شاہ صاحب نے چڑیل کو سمجھاتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے شاہ صاحب آپ کہتے ہیں تو میں اس کو چھوڑ دیتی ہوں، لیکن میری روح کو تب سکون ملے گا جب میری ہڈیاں فلاں درخت کے نیچے سے نکال کر نماز جنازہ کر کے دفن کر دیں۔ اور یہ سن کر شاہ صاحب بولے، ٹھیک ہے ہم یہ کر دیں گے، پہلے تم وعدہ کرو کہ اب ان کو تنگ نہیں کرو گی۔ یہ سن کر ساجدہ کی روح نے وعدہ کیا اور شاہ صاحب نے اس کو وہاں سے جانے دیا۔ اس کے بعد شاہ صاحب بولے، کل آپ لوگ فراز اور فیضہ کا نکاح کر دیں، اس میں فائدہ ہے، اور میں ساجدہ کے کفن دفن کا بندوبست کر دوں گا۔ یہ سن کر فراز کے چہرے پر خوشی پھیل گئی۔ ادھر فراز اور فیضہ کے نکاح کے تیسرے دن رخصتی تھی، ہر طرف خوشیوں کا ڈنکا بج رہا تھا۔ عبدالستار کا گھر بہت سجایا گیا تھا کیونکہ آج فیضہ کی رخصتی تھی۔ سب کو برات کا انتظار تھا کہ اتنے میں برات آئی۔ سب کچھ ٹھیک ٹھاک چل رہا تھا کہ اچانک ہی ایک گرجدار آواز آئی، رک جاؤ، سب کی نظریں اس کی طرف اٹھ گئی۔ وہاں پر فراز کے کالج کا ٹپوری زبیر کھڑا تھا، اس کے ہاتھ میں 2 پستول تھے، اس کے ساتھ 6 یا 7 نقاب پوش ہتھیاروں سمیت دائرہ بنا کر کھڑے ہو گئے۔ ابھی میں نے تیرے کو سمجھایا تھا کہ فیضہ صرف میری ہے، لیکن شاید میری بات تیرے بیچے میں فٹ نہیں ہوئی تھی۔ اب عزت سے یہاں سے بھاگ جا، ورنہ میرے آدمیوں کی گولیوں سے تیرا جسم چھلنی ہو جائے گا۔ زبیر نے فراز کو دھمکی دیتے ہوئے کہا، کچھ بھی کر لو، آج تو فائنل شادی ہو کر رہے گی۔ فراز نے جوش سے کہا۔ فراز کی بات سن کر زبیر اس کی طرف بھاگا اور زوردار لات فراز کو رسید کی تو وہ دور جا کر گر گیا۔ اچانک زبیر کی نظر فیضہ پر پڑی جو شکل سے بدل رہی تھی۔ اس کا چہرہ بدلتے ہوئے ایک چڑیل کا روپ اختیار کر گیا۔ چڑیل کو دیکھ کر سب کی چیخیں نکل گئی۔ زبیر کی آنکھیں پھٹی جا رہی تھی۔ چڑیل نے منہ سے پھونک ماری تو سارے نقاب پوش اڑتے ہوئے باہر چلے گئے۔ اس کے بعد چڑیل نے ایک اشارہ کیا تو سارے نقاب پوشوں نے اپنے ہتھیار ایک دوسرے پر رکھ کر ایک دوسرے کو گولیاں مارنے لگے اور سب ختم ہو گئے۔ اس کے بعد چڑیل نے زبیر کو گردن سے پکڑ کر اوپر کی طرف پھینکا تو وہ اوپر کو گیا اور پھر دڑم سے نیچے گرا اور اس کا سر جسم سے الگ ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد فیضہ اپنی اصلی حالت میں آ گئی اور اب وہاں پر ساجدہ کی روح ظاہر ہوئی۔
साजिदा ने फैजा की तरफ देखकर मुस्कुराया और बोली, मैंने शाह साहब से वादा किया था कि अब आप लोगों को तंग करने नहीं आऊंगी, लेकिन ये तो वादा नहीं किया था ना कि तुम लोगों की मदद करने भी नहीं आऊंगी। अब्दुल सत्तार ने साजिदा के आगे हाथ जोड़ दिए और माफी मांगने लगे तो वो बोली, बस ठीक है, इंसान गलती करता है, लेकिन जो गलती करके सुधर जाए वो अल्लाह का प्यारा होता है। शाह साहब ने मेरी तदफीन और नमाज जनाजा अदा कर दी है और अब मैं जा रही हूँ, अब मैं कभी वापस नहीं लौटूंगी। ये बोलकर वो धुएं में तहलील हो गई और सब इसे जाता देखते ही रह गए। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कैसी लगी आपको आज की कहानी? अपनी राय से जरूर नवाजिएगा। इसके साथ ही अपनी होस्ट दुआ वाइस को दे इजाजत। मिलते हैं इंशाल्लाह एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।